अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं इमरान और मेरा आज का टॉपिक है जब हिंदुस्तान की आज़ादी के हीरो अहमदुल्ला शाह मद्रासी को गोली मारी गई। उम्मीद है कि आपको मेरा लास्ट टॉपिक टाइगर टीपू सुल्तान और मिसाइल मैन पसंद आया होगा और आपने तमाम हिंदुस्तानियों के दिलों को एक दूसरे से जोड़ने के लिए इस वीडियो को लोगों तक पहुंचाया होगा। ऐसा करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि मुसलमानों और इस्लाम के बारे में बड़े पैमाने पर गलतफहमियां फैलाई जा रही हैं। अगर हमने अपने तमाम देशवासियों को सही इस्लाम और देश की सही हिस्ट्री से वाकिफ नहीं कराया तो हमारे प्रॉब्लम सॉल्व होने की बजाय बढ़ते ही जाएंगे। मौलाना अहमदुल्ला शाह मद्रासी के फादर सैयद मोहम्मद अली शेर मैसूर टीपू सुल्तान के बहुत ही करीब लोगों और राजदारों में से थे। अहमदुल्ला शाह एक नवाब घराने के चश्मो चिराग थे। उन्होंने कई बड़े बड़े इस्लामी टीचर्स से हाई लेवल की एजुकेशन हासिल की थी। यही इस्लामी एजुकेशन ही एक बहुत ही अहम रीज़न थी कि अहमदुल्ला शाह मद्रासी ने बहुत कम उम्र ही से मुल्क की आज़ादी की मूवमेंट में बहुत दिलचस्पी ली और जवान होते होते आप नेशनल मूवमेंट्स में पूरी तरह से लग गए। आपने अपनी पूरी लाइफ मुल्क को ग़ुलामी से आज़ाद कराने में लगा दी। मौलवी अहमदुल्ला शाह मद्रासी एक ज़बरदस्त लीडर और बेस्ट स्पीकर थे। उनकी तकरीरों में हज़ारों हिंदू और मुसलमान जमा होते थे। वो एक पक्के मुसलमान होने के साथ साथ गंगा जमुना तहजीब यानी तमाम देशवासियों में पीस, ब्रदरहुड और यूनिटी के लिए भी मशहूर थे। मौलवी अहमदुल्ला शाह मद्रासी एक अकेले ऐसे फ्रीडम फाइटर थे जिन्होंने सर कोलिन कैम्बल को 2 मरतबा हराया था। अंग्रेज़ जिस वक्त मद्रास और बंगाल पर कब्ज़ा कर चुके थे और अब अवध पर कब्ज़ा करने की तरफ बढ़ रहे थे, तो ऐसे में एक अकेला शेर की तरह ललकारने वाला अहमदुल्ला मद्रासी अंग्रेज़ों के लिए हलक का कांटा बन चुके थे। मौलाना अहमदुल्ला मद्रासी को अंग्रेज़ों ने अपना सबसे बड़ा दुश्मन करार दिया था। अवध को अंग्रेज़ों के कब्ज़े से बचाने के लिए मौलाना अहमदुल्ला मद्रासी अकेले ही मद्रास से आगरा पहुंच गए और अंग्रेज़ों को शिकस्त देने के लिए हज़ारों हिंदुस्तानियों को जंग के लिए तैयार कर लिया। सब देशवासी यानी हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई उनको अपना लीडर मान चुके थे। सबके सीनों में आज़ादी की शमा जलाने में अहमदुल्ला मद्रासी अब कामयाब हो चुके थे। फैज़ाबाद की पुलिस भी उन्हें गिरफ्तार करने से डरती थी। जब अहमदुल्ला मद्रासी फैज़ाबाद में थे तो अंग्रेज़ फ़ौज ने उन्हें चारों तरफ से घेर लिया। वो अकेले ही थे। उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और ऐलान किया गया कि कल उन्हें सूली पर लटकाया जाएगा। जैसे ही ये खबर सारे इलाकों के हिंदू, मुसलमानों और ईसाइयों को मालूम हुई तो उन्होंने जेल पर हमला कर दिया। वो आज़ाद हो गए। अब यहाँ से अंग्रेज़ों को जानी और इकोनॉमिकली बड़े पैमाने पर नुकसान होना शुरू हो गया। एक बड़ी लड़ाई में अहमदुल्ला शाह मद्रासी ने अंग्रेज़ों को हराते हुए फैज़ाबाद को अंग्रेज़ों से मुकम्मल तौर पर आज़ाद करा लिया था। आज़ादी की लड़ाई 1857 में फैज़ाबाद को एक साल के लिए आज़ाद कराने वाले मौलवी अहमदुल्ला शाह मद्रासी को याद किए बगैर जंग आज़ादी की हर तारीख़, हर हिस्ट्री इनकम्प्लीट ही रहेगी। अंग्रेज़ हुकूमत के बारे में ये मशहूर था कि 18वीं सेंचुरी में उनकी हुकूमत के दौरान उनकी हुकूमत का सूरज कभी नहीं डूबता था, लेकिन अहमदुल्ला शाह मद्रासी ने फैज़ाबाद को अंग्रेज़ों से आज़ाद कराकर उनके सूरज को एक साल के लिए क़ैद कर लिया था। हर तरफ मौलवी अहमदुल्ला शाह मद्रासी की बहादुरी के चर्चे आम हो गए थे। उस वक्त अवध के हुक्मरान नवाब वाजिद अली शाह की बीवी बेगम हज़रत महल ने अहमदुल्ला को अपनी फ़ौज का कमांडर बनाना चाहा, पर अहमदुल्ला शाह उसके लिए राज़ी नहीं हुए। लेकिन अंग्रेज़ों को मुल्क से निकाल बाहर फेंकने के लिए बेगम हज़रत महल को भरपूर मदद का भरोसा दिलाया। ये वही बेगम हज़रत महल थी जिन्होंने 1857 की जंग आज़ादी में अंग्रेज़ों के होश उड़ा दिए थे। अवध से निकलने के बाद वतन के सरफरोश जाबाजों की रोहिलखंड में अंग्रेज़ों से आखिरी जंग हुई। आसपास के इलाकों पर अंग्रेज़ फ़ौज ने जब कब्ज़ा कर लिया तो अहमदुल्ला शाह मद्रासी ने एक प्लान के मुताबिक शहर खाली कर दिया और फिर 2-3 दिन बाद अचानक हमला कर दिया। 13 से 19 मई 1958 तक अहमदुल्ला की फ़ौज के हमले जारी रहे।
انگریز حیران اور پریشان ہو گئے تھے۔ 1857 عیسوی کی جنگ کے دوران بیگم حضرت محل لکھنؤ کی چولکھی کوٹھی میں ہی مقیم رہیں۔ انگریز فوج نے چولکھی کوٹھی کو چاروں طرف سے گھیر لیا اور بھاگنے کے سارے راستے بند کر دیے۔ جب مولوی احمد اللہ شاہ مدراسی کو معلوم ہوا تو آپ نے اپنے کچھ سپاہیوں کو لے کر انگریزوں پر اچانک حملہ کر دیا اور گھیرا بندی توڑ کر زبردست خون خرابے کے بعد بیگم حضرت محل اور دیگر لوگوں کو تلوار کے سہارے نکال لے گئے اور ان سب کو موسیٰ باغ جیسی محفوظ جگہ پر پہنچا دیا۔ یہ وہی موسیٰ باغ ہے جہاں بیگم حضرت محل نے لکھنؤ کی آخری جنگ میں اپنی بہادری کا لوہا منوایا تھا۔ ایسے حالات میں احمد اللہ شاہ مدراسی انگریزوں کے سب سے بڑے دشمن بن چکے تھے۔ انگریز انہیں مارنے میں ناکام ہو گئے تھے۔ انگریز دیکھ رہے تھے کہ تمام دیش واسی یعنی ہندو، مسلم، سکھ اور عیسائی دیش کی آزادی کی جنگ میں احمد اللہ کے ساتھ ہیں۔ انگریزوں کو کوئی راستہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ انگریزوں نے اس بے باک اور بہادر فریڈم فائٹر کی خبر دینے یا زندہ پکڑ کر لانے یا مارنے پر اس وقت کے 1,00,000 روپے انعام دینے کا اعلان کر دیا تھا۔ یہ ہم ہندوستانیوں کی بدنصیبی کہیے کہ مولوی احمد اللہ شاہ مدراسی کی جان لینے والا کوئی انگریزی فوجی یا افسر نہیں تھا، بلکہ انگریزوں نے اس وقت کے ایک بہت ہی چھوٹے سے علاقے کے راجہ جگناتھ اور ان کے بھائی کے ساتھ احمد اللہ شاہ مدراسی کے قتل کی سازش رچی تھی۔ ان دونوں نے احمد اللہ مدراسی کو بلایا اور کہا کہ آپ ہمارے پاس آئیں، ہمارے پاس پوری فوج ہے اور ہم سب مل کر انگریزوں سے مقابلہ کریں گے۔ دیش کی آزادی کی شمع سینے میں جلائے احمد اللہ شاہ مدراسی انگریز اور اس راجہ جگناتھ کی سازش کا شکار ہو گئے۔ 5 جون 1858 کو جب احمد اللہ مدراسی جگناتھ سے بات کر رہے تھے تو دوسری جانب سے جگناتھ کے بھائی نے احمد اللہ مدراسی کے سر پر گولیاں چلا دی۔ احمد اللہ مدراسی وہیں شہید ہو گئے۔ احمد اللہ مدراسی کی گردن کاٹ کر جگناتھ اور ان کے بھائی نے انگریزوں کو دی اور انہیں 1,00,000 روپے مل گئے۔ مولوی جب تک زندہ تھے تو انگریز ان پر ظلم کے پہاڑ توڑنے میں ناکام رہے تھے۔ ان کو زندہ پکڑنے کا انگریزوں کا خواب چکنا چور ہو گیا تھا۔ تو جب انگریزوں کو مولوی کی لاش مل گئی تو اس کو بھی انگریزوں نے نہیں بخشا۔ انگریزوں نے مولوی احمد اللہ شاہ مدراسی کے جسم کی نمائش پورے سٹی میں کی اور بعد میں ان کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اس میں آگ لگا دی۔ مولوی صاحب کے سر کی تدفین جہاں گنج کی ایک چھوٹی سی مسجد کے قریب عمل میں آئی۔ انگریزوں نے ہر طرف خوشیاں منائیں اور دیسی گھی کے دیے جلا کر خوشی کا اظہار کیا کہ ہم کو احمد اللہ مدراسی سے نجات مل گئی ہے۔ احمد اللہ شاہ مدراسی کی شہادت بھی 1857 کی جنگ آزادی کے ناکام ہونے کی ایک بہت بڑی ریزن ثابت ہوئی تھی۔ انگریز ہسٹورین سر تھامس اسٹنس نے لکھا ہے کہ احمد اللہ شاہ مدراسی جذبات اور قابلیت کے لحاظ سے ایک بڑی تحریک یعنی موومنٹ چلانے اور بڑی فوج کی کمان سنبھالنے کے لیے ہر طرح سے قابل تھے، اور وہ 1857 کی جنگ آزادی کے تمام مجاہدین میں سب سے بیسٹ سولجر تھے۔ ایک اور ہسٹورین میلسن لکھتا ہے کہ مولوی احمد اللہ شاہ مدراسی نے کسی کی چپ چاپ ہتیا کر کے اپنی تلوار پر کلنک نہیں لگایا۔ نہتے اور بے قصوروں کی ہتیا کو مولوی احمد اللہ شاہ مدراسی نے کبھی پسند ہی نہیں کیا۔ انہوں نے مردانہ وار آن کے ساتھ اور ڈٹ کر کھلے میدان میں ان دشمنوں کے ساتھ جنگ کی جنہوں نے ان کا دیش ان سے چھین لیا تھا۔ ہر دیش کے ویر اور سچے لوگوں کو مولوی احمد اللہ شاہ مدراسی کا نام عزت کے ساتھ لینا چاہیے۔ انگریزوں کے خلاف مر مٹنے اور ہر طرح کی قربانیاں دینے کا جوش اور جذبہ مسلمانوں نے انسانوں کی گائیڈنس کے لیے ایک اکیلے رب اللہ کی آخری کتاب قرآن اور آخری میسنجر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا تھا۔ مسلمان جانتے ہیں کہ دنیا ختم ہونے کے بعد جب اللہ ہم تمام انسانوں سے حساب لے گا تو یہ پوچھا جائے گا کہ دنیا میں جس زمین پر میں نے تمہیں زندگی دی تھی وہ زمین پر رہنے والے لوگوں تک ایک اکیلے رب اور آخری میسنجر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا میسج پہنچانے کے ساتھ ساتھ
पीस, ब्रदरहुड और यूनिटी के लिए तुमने क्या किया था। ये सब बताने का मकसद ये भी है कि तारीख को याद रखे और किसी तारीख बदलने वाले को ये हिम्मत ना हो सके कि वो हमारे पास्ट से खिलवाड़ कर सके। हम तमाम देशवासियों को चाहिए कि हम अपने देश की आज़ादी को और मजबूत बनाने के लिए अपने दरमियान पीस, ब्रदरहुड और यूनिटी को बनाए रखें, तब ही हम अपने देश को आज़ाद रखने में कामयाब होंगे। इसीलिए इस मुल्क की भलाई इसी में है कि पढ़ो लिखो इंसान बनो, तुम भारत की पहचान बनो। अल्लाह मेरे भारत देश की हिफाजत फरमाए, आमीन।